रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो आज के एपिसोड सीट बेल्ट बांध कर पड़ने वाली है, बहुत ही मज़े की, टनटना। तो बिना टाइम ज़ाया किए, बिना सस्पेंस फैलाए, बिना मैं चलती हूँ किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। तुम मुझे क्यों छोड़ रहे हो, ये जानते बूझते कि डेम्पियो तुम लोगों की एंडे रिंघेटा के सामने इस वक्त बड़ी टक्कर की तंजीम है। क्या चाहिए तुम्हें मुझ पर किए इस एहसान के बदले? रागनी इस वक्त फरीदौन के लोगों के साथ एफपी डिपार्टमेंट से बाहर आ चुकी थी। इसे आज़ादी की नहीं बल्कि मौत की तवक्को थी। तभी जब इसे फरीदौन ने जाने की इजाज़त दी तो उसका शऊर इस बात पर कायल ना हुआ कि दुश्मन तंजीम इसे बिना किसी मुआवजे के छोड़ रही है। समझदार हो। फरीदौन की तमसखाना मुस्कुराहट पर रागनी ने जबड़े बेंचे। बताओ, भले दुश्मन हो लेकिन फिर भी हम एहसान फरामोशी नहीं करते। बताओ क्या चाहिए तुम्हें? रागनी फौरन से 2 कदम करीब आई। एक छोटा सा ड्रामा डेम्पियो के हाथ ने कहा। आज पैरासाइट को ये लगना चाहिए कि तुम लोग खत्म हो गए। रागनी ने जबड़े बेंच गए। लम्हा लगाते इसने फरीदौन का गिरेबान दबोचा। मैं अपने जैसी 1000 कुर्बान कर दूंगी पर डेम्पियो को खत्म होने नहीं दूंगी। ना ऐसा तुम सोचना कि ये मजाक में भी होगा। अगर तुम्हारे पास कोई डंग की ऑफर नहीं तो शूट मी। रागनी के गुस्से को देखते फरीदौन ने उसके हाथ झटके से अपने गिरेबान से हटाए। पैरासाइट का खात्मा और अंडे रंगेटा पर हुकूमत, ये तुम्हारा भी फायदा है और मेरा भी। रागनी, तुम जॉर्ज को कायल करो, हम मिलकर पैरासाइट का खात्मा करेंगे। लेकिन अभी मुनासिब वक्त नहीं। उसे मारने के लिए हमें रशिया की बड़ी ताकतों की मदद लेनी होगी और वो लोग मदद के लिए तैयार हैं। इसके बदले दुनिया में एक नहीं 2 अंडरवर्ल्ड माफिया ताकतों का राज होगा, बराबर हाकमियत। और ना की सूरत आज पैरासाइट जॉर्ज को खत्म कर देगा। तुम मेरी एक गोली की मार हो। फैसला तुम्हारे हाथ है। एयरपोर्ट पर मौजूद जॉर्ज और अपने लोगों को जल्द इन्फॉर्म करो हमारे प्लान के बारे में। लो। रागनी ने उसके चेहरे पर लिखी सच्चाई पर कुछ सोचने के बाद इससे फोन पकड़ा और जॉर्ज से राब्ता किया। पारस की फ्लाइट बस 10 मिनट में लैंड करने वाली थी और ठीक 40 मिनट पहले वाली फ्लाइट में रोशानी और नजफ मौजूद थे जो लैंड हो चुकी थी। ये भी पारस के इल्म में लाए बिना हुआ कि वो पीछे जाने के बजाय पहले गई। पारस जब हदायत बाबू की तरफ से निकलने लगा तब रोशानी और नजफ किसी पुरस्कार काम का कहे पहले निकल गए। जॉर्ज और उसके लोग एयरपोर्ट के चारों तरफ मौजूद थे। कुछ मजीद लोग भी वहां देखे जा सकते थे पर उनकी अभी पहचान नहीं हुई थी। कौन? जॉर्ज की आवाज स्पीकर से बुलंद हुई। मैं रागनी, कुछ अहम मामला है। जॉर्ज को उम्मीद नहीं थी वो रागनी की आवाज सुन सकेगा, मगर सारी तफसील जानने के बाद इसने अपने लोगों की को लोकेशन छोड़ने का सिग्नल भेजा। मेरी बॉडी कॉपी तैयार है, तुम पर यकीन हो फरीदौन हमें धोखा तो नहीं देगा। जॉर्ज को अभी भी तशवीश थी। बहुत मुश्किल से वो लोग आज के इस दिन तक पहुंचे थे। मुझे नहीं लगता जॉर्ज, क्योंकि ये भी आस्तीन का सांप है इधर। रागनी ने जब फरीदौन को देखकर कहा तो वो आगे से जबड़े बेंच कर यह अहानत सह गया। ठीक है, मैं अपनी टीम को वापस रवाना कर रहा हूँ। एक नकली ऑपरेशन तरतीब दिया जाएगा जिसमें पार्स के हाथों मेरी बॉडी कॉपी मरेगी और यूं इसे फरार होने का और वापस इन होने का मौका दिया जाएगा। तुम पहुंचो फौरन रागनी। रागनी ने सर हिलाया जबकि वापस फोन बंद करे फरीदौन को थमाकर वो सर कड़ाकर जहरीला मुस्कुराई। मैं जा सकती हूँ ना? रागनी ने पुरएतमाद होते कहा। क्यों नहीं, पर सीधा जहन्नम में, फरीदौन ने मुस्कुराकर कहे। रागनी को संभलने की मोहलत दिए बिना उसके माथे पर गन रखकर गोली अंदर गाड़ दी। एक हिचकी बढ़ते रागनी बुरी तरह जमीन पर जा गिरी और फरीदौन जब हंसा तभी दरख्त के पार छुपकर खड़ी रोशाने और नजफ ने हैरत से एक दूसरे को देखा। मतलब ये खबीस कुत्ते की औलाद, ये हराम और गद्दार था। मैम, क्या ये पारस सर जानते हैं? रोशाने ने नजफ की सरगोशी पर उसकी तरफ पलटते नफी में सर हिलाया। नहीं, मुझे इस पर सिर्फ शक था, लेकिन देखो नजफ, हमारा पहले आने का प्लान कितना ठीक था, वरना हम इस कमीने की ये प्लानिंग कैसे जान पाते? ये लोग नकली जॉर्ज को सामने लाएंगे। फरीदौन जॉर्ज को मरवा कर डेम्पियो का खात्मा करना चाहता है ताकि उसकी राह आसान हो। मुझे तो ये भी शक है कि इसके पीछे कोई बड़ा कुत्ता भी जरूर होगा जो कहानी का असल मास्टर है। रोशानी की जहानत का नजफ कायल था, पर आज तो गर्विदा हुआ। इस लड़की की प्लानिंग ने आज पारस ईसा मुगलानी को बड़े नुकसान से बचा लिया था। मुझे भी यही लग रहा है। तो फिर हमें एयरपोर्ट निकलना होगा। हादी और रहबर हमारी टीम्स को लेकर पहले ही एयरपोर्ट को हर तरफ से घेर चुके हैं। आपका काम फरीदौन की असलियत पारस सर को बताना है। आप निकले, मैं इस असल जॉर्ज की लोकेशन हैक करता हूँ। और सुने रोशाने मैम, प्लीज अपना ख्याल रखिएगा।
नजफ ने लाहेअमल तरतीब दिया तो रुशाने ने अपनी गन लोड करते सर इस बात में हिलाया और फरीदौन के पीछे ही लपकी, जो खुद भी एयरपोर्ट निकला था ताकि पारस को खुद सिक्योरिटी देकर साबित करे कि वो कितना बड़ा खैर ख्वाह है। और उसने इसके लिए सबील को भी साथ आने का कहा। नजफ ने हादी के भेजे सिग्नल को कुछ कीवर्ड्स के जरिए ब्रेक किया और इसी के थ्रू जॉर्ज की लोकेशन उसके पर्सनल एप्पल वॉच डिटेक्टर से निकाली। उसकी लोकेशन भी एयरपोर्ट के पास ही मौजूद होटल में शो हो रही थी। पारस ईसा मुगलानी की फ्लाइट 20 मिनट कुछ तकनीकी मसले के सबब लेट हो गई, लेकिन इसमें यह हुआ कि रुशाने फरीदौन का पीछा करती एयरपोर्ट पहुंच आई, जबकि नजफ अपने 2 लोगों के साथ होटल निकला। पूरे होटल की सिक्योरिटी फ्रीज करने का उसके पास लीगली वारंट था जो एफबीआई डिपार्टमेंट ने इशू किया और इस पर ओनर के सिग्नेचर थे, यानी याकूत के। तो नजफ के काम में होटल के किसी स्टाफ ने मुदाखलत ना की और इन मास्क मैन को अपना मतलूबा शिकार उचकने की इजाजत दी। शिजा को निढाल सा गेट पर चौकीदार छोड़कर जा चुका था और इस बीच शहराज और रिजवान दोनों ने कॉल्स करके बालाज सिकंदर के पैरों से जमीन सरकाई। वो दौड़ते गिरते दरवाजे तक आए और खोला तो आगे बिना दुपट्टे के रो रो कर आधी होकर खड़ी शिजा की आंखों के सवाल और तकलीफ बालाज और आयशा की आंखों से आंसू बहा गए। वो गिरने लगी जब बालाज ने आगे बढ़कर अपनी नाज से पाली बेटी को अपनी मजबूत बाजुओं में भरा। आयशा भी रास्ते से मुंह पर हाथ रखकर अपनी दिलहराज सिसकी रोकते हटी। वो लोग शिजा को अंदर लाए, पर वो यूं थी जैसे किसी ने उसके पूरे जिस्म से जान खींच ली हो। आयशा और बालाज पछतावे की मूर्तें बने आंसुओं से तर आंखें लिए शिजा को देख रहे थे, जो बालाज साहब के सीने लगी ठीक से सांस ना भर पा रही थी। शिजा, रो नहीं मेरी जान, मैं मनान को इसकी बहुत सख्त सजा दूंगा। तुमने हमारे फैसले के आगे एहतजाज किया होता ताकि हमें होश आती। माफ कर दो मुझे मेरी बेटी। वो उसका सर चूमते बच्चों की तरह रो पड़े, जबकि उसका हाथ भी चूमा जो सख्त जल रहा था। बाबा, मैं गंदी हूँ क्या? शिजा की सिसकी बरी सरगोशी पर जहां आयशा फूट फूट कर रोई, वहीं शिजा का बदहवास सवाल इस बाप की आंखों में भी तीरगी भर लाया। नहीं तो मेरी शिजा तो बहुत प्यारी है। हम दोनों गंदे हैं जो तेरी आंखों की खामोश इल्तिजा न समझ सके। पछतावे की आग में जलते बालाज उसका माथा चूमते यकीन दिलाने लगे, पर अभी भी वो इतने होश में जरूर थी कि जो कुछ हुआ उसके बारे सवाल कर सकती। नहीं बताए ना मुझे, वो मुझे गंदा क्यों कह रहा था बाबा? अम्मी, उसने मुझे गंद क्यों कहा? क्या मैं गंदी हूँ बाबा? वो फिर से रो पड़ी। बालाज ने इसे अपने सीने में बेच लिया। किसी ने मनान को मैसेजेस भेजे, ये कि तू हमारी बेटी नहीं किसी का नाजायज खून है। फेक डॉक्यूमेंट्स भी भेजे, इसलिए उसने तुझे तलाक दी। और कल रात इसे किसी ने तेरी वजह से पीटा, तभी वो जिद में आज बारात लाया था। कल क्या हुआ था शिजा पुत्र? शिजा ने इनका हिसार झटका और अपनी आंखें रगड़ कर बाबा का मुंह तकने लगी। मैं आपकी और अम्मी की बेटी हूँ, पहले मुझे ये बताएं। वो रोने को बेताब आंखें संभालते बोली और आयशा ने रहम तलब नजरों से बालाज को देखा, जैसे कह रही हो अभी इस पर सच का जुल्म ना ढाएं। हाँ, तू मेरी और आयशा की बेटी है, हमारे दिल का टुकड़ा है। जिसने भी ये सब घटिया काम किया है मैं उसे जानता हूँ, इसलिए तू बेफिक्र हो जा। जिसने तेरा घर उजाड़ा है मैं उसे उसकी सजा जरूर दूंगा। शिजा को समझ न आई बाबा क्या कह रहे हैं। वो इस आदमी की एहसानमंद थी जिसने वो मैसेज और डॉक्यूमेंट्स भेजे, पर उसके बाबा इस शख्स को सजा देने की ख्वाहिश कर रहे थे। अभी वो मुकम्मल तौर पर बात समझने की पोजीशन में ना थी। किसने किया? वो जल्दी से बोली। ये तेरा सर दर्द नहीं मेरी जान, तू बस सब भूल जा। मनान को भी तेरी बेइज्जती का बदला चुकाना होगा क्योंकि तेरे बाबा जिंदा हैं। आयशा इसको ले जा ताकि मेरी पुत्री इन फंदे जैसी चीजों से आजाद हो। तुझे बिल्कुल कुछ नहीं सोचना, तू मेरी बेटी है, हर किसी को सजा दूंगा, बस तू ठीक रह। आयशा कुछ हौसले में आई तो शिजा को ले गई। वो बुरी तरह रो रही थी। आयशा ने बहुत मुश्किल से इसे चेंज करवाया और फिर 2 नींद की गोलियां देकर कुछ देर उसके सराहने उसके सुकून में आने का इंतजार करती रही। और इस बीच बालाज सिकंदर नफरत से अट गए। हाशिम मुकदाम, तुम्हारे सिवा ये घटिया हरकत कोई नहीं कर सकता। मेरी बेटी की हकीकत सिर्फ तुम्हें पता थी। बालाज अपने सर के बाल मुट्ठियों में भरे हफ्स भरे नफरत हेज लहजे में बड़बड़ाए। तभी आयशा उनके कांधे पर हाथ रखते साथ ही बैठी। मुझे नहीं लगता ये हाशिम साहब की हरकत है। वो भला ऐसा क्यों करेंगे? वो तो खुद चाहते थे कि शिजा की शादी हो और उनके आहिल की जान छूटे। आयशा की बात सुने बालाज से हैरत से तकने लगे, क्योंकि बात में दम था। मतलब आहिल? ये सब आहिल ने किया? बालाज साहब का दिमाग उबल उठा, जबकि आयशा कुछ ना बोली।
بس اذیت سے آنسو ضبط کیے اپنا سر بالاج کے کاندھے پر ٹکا دیا۔ میں نے آپ کو کہا تھا بالاج، ہماری بیٹی خوش نہیں، ایک ہی دن میں بس کر اجڑ گئی، اب کون بیاہے گا اسے؟ عائشہ کی ہچکی بن گئی۔ بالاج صاحب نے اس کا ہاتھ پکڑے سہلایا۔ آہل مقدام، اور یہی ہاشم سے میرا وہ بدلہ بھی ہوگا جو اس نے میری بیٹی کے بارے بکواس کی۔ بالاج کی آنکھوں سے لہو ٹپکا، غصے سے آواز دبنے لگی۔ بالاج! عائشہ نے سر اٹھا کر سسک اٹھتے رحم کی درخواست کی۔ ہاں عائشہ، آہل نے اگر یہ کیا ہے تو اسے میری بیٹی کو اب ہر صورت اپنا بنانا ہوگا۔ بالاج کی ضد پہاڑ سی تھی اور اس کے بعد بس ان دو کی آنکھوں میں فقط آنسو بچے اور اپنی معصوم سی بیٹی کی تکلیف نگلنے لگی۔ پورا دن حاطب گھر نہیں آیا تھا، بھلے اس نے ایک گندا پلان اچھی نیت سے بنایا ہو، پر کچھ غلط کر بیٹھنے کا کھٹکا پہلی بار زندگی میں کسی طرف چین لینے نہ دے رہا تھا۔ امائمہ کا دن آج بس پریسا کے ساتھ شادی کی شاپنگ میں گیا، کیونکہ وہ اسے ساتھ لے کر گئی تھی تو وہ 4 بجے کی سوئی ہوئی تھی۔ آہل کو کال ملاتے ہی حاطب گاڑی پورچ میں روکتے اترا اور اس سے جاننا چاہتا تھا کہ کیا شزا نے رابطہ کیا۔ آہل نے کال پک کی۔ شزا سے رابطہ ہوا؟ حاطب نے کال لگتے ہی پوچھا۔ نہیں لالا، اس کا فون جب سے آیا ہوں بند ہے، اس کے ہفتے بعد ہی شادی تھی نا۔ آہل کے آخری سوال پر حاطب نے یقین سے سر ہلایا۔ روشانے نے یہی کہا تھا، میں نے ابراہیم کو کراچی روانہ کیا ہے، وہ جا کر خود شزا سے ملے گا، مجھ سے انتظار نہیں ہوا تو سوچا تم سے پوچھ لوں، اور یہ بھی کہ بالاج سکندر کا نمبر نہیں ہے کیا؟ حاطب اس معاملے میں بہت زیادہ گھس چکا تھا، کیونکہ شزا کی آج رخصتی تھی، اس بارے تو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا لالا، لیکن وہ سم گھر ہی رہ گئی، میں نے فون چینج کیا تو وہ وہیں ڈریسنگ پر پڑی رہ گئی۔ آہل نے افسوس سے بتایا۔ اف نکمے انسان، اوکے ابراہیم پہنچتے ہی مجھے انفارم کرے گا، میں بھی سم آن کر کے بالاج سکندر سے رابطے کی کوشش کرتا ہوں، تم ٹینشن مت لو۔ حاتم نے اس کی تسلی کروائی اور خود آہل کے روم کی طرف بڑھا۔ آہل کا دل اس وقت غائبانہ ہی شزا کی اذیت پر دکھ رہا تھا۔ لالا، اسے کچھ ہوگا تو نہیں؟ اگر اسے پتہ چلا کہ کسی نے اسے اس کے منحوس ہونے والے شوہر کے آگے ناجائز ثابت کرایا ہے فیک ڈاکومنٹس کے تھرو، وہ بہت ہرٹ ہوگی، میں بہت ڈر رہا ہوں، وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے۔ حاتم نے روم میں پہنچ کر پہلے تو وہ سم جا کر اٹھائی، پھر اپنے چھوٹے سے دیوانے کی بات پر پھیکا سا مسکرایا۔ وہ تیری محبت ہے، اسٹرانگ ہونا ہوگا، ورنہ جی نہیں سکے گی، کیونکہ تو خود بہت بڑا صدمہ ہے اس کی زندگی کا۔ دیکھ آہل میرے بچے، پہلی بات کہ تجھے یوں ہرٹ یا جذباتی ہو کر نہیں جانا چاہیے تھا۔ بابا جو بھی کہتے، تجھے پتا ہونا چاہیے تیرا ایک بھائی ہے جو باپ سے ہمیشہ الٹ چلنے والی کھوپڑی ہے۔ افسوس کہ تو نے سب چھوڑ چھاڑ کر جانا مسئلے کا حل سوچا۔ شزا اس ناجائز والے قصے پر تو شاید بخش دے گی اگر ہمارا پلان کامیاب ہوا اور وہ منحوس آدمی شادی سے پیچھے ہٹ گیا، لیکن شزا تجھے بھاگنے پر معاف نہیں کرے گی، اور میں اس معاملے میں تیرے نہیں اس کے ساتھ ہوں۔ مقدام خاندان کے وارث یا تو محبت کرتے نہیں، کریں تو قبر تک نبھاتے ہیں، کوئی ہماری ملکیت کو چھیننا تو دور، چھیڑے بھی تو ہم سزا کا اثر 7 نسلوں تک پہنچانا نہیں بولتے، اور تو نے بھاگ کر یہ ثابت کیا ہے کہ تو نبھانے میں ابھی عمر کی طرح ہی کمسن ہے۔ آہل شرمندہ تھا، آنکھوں سے آنسو تک ٹپک آیا، کیونکہ یہ سچ تھا، وہ سب کچھ ہار کر یہاں آیا تھا۔ لالا میں کیا کرتا، بابا نے میرا دل جھلسا کر رکھ دیا تھا۔ آہل نے بونڈا سا جواز دیتے خود کو معصوم ثابت کرنے کی کوشش کی، پر حاتب کے نزدیک وہ ایک بہانے کے سوا کچھ نہ تھا۔ ہمارا دل بھلے ضبط و جبر سے جلس جائے، پر محبوب لوگوں پر اس کی تپش کا سایہ نہیں پڑنا چاہیے، جو ہوں بھی بے قصور۔ میں ہمیشہ نفرت دے کر جلتا رہا اور اس سے جڑوں کو اپنے ظالم رویے سے جلاتا رہا، لیکن کیا فائدہ ہوا؟ میرے ہاتھ تو تسکین کا ٹکڑا تب لگا جب میں نے مہربانی کا آغاز کیا، میں نے اللہ کی عطا کو سنبھالا، تم نہیں سنبھال پائے، تبھی وہ تم سے چھننے والی ہے۔ شاید اگر تم نیوزی لینڈ کے بجائے کراچی جاتے تو آج وہ تمہاری ہوتی۔ آہل کا احساس ندامت بڑھ گیا تھا، اور حاتب اسے یہی احساس دلانا چاہتا تھا۔ لالا، وہ بچوں کی طرح رو پڑا۔ مقدام خاندان کے وارث روتے نہیں رلاتے ہیں، بزدل بگوڑا کہیں کا، چل چپ کر اور میری کال کا ویٹ کر، آیا بڑا دیوداس کی اولاد۔ حاتب کو اس کے ٹسموں پر دگنا غضب چڑھا۔ کال کاٹے حاتب نے وہیں رک کر اپنے فون میں آہل کی سم ڈالی اور فون آن کرتے باہر نکلا، تبھی کانوں میں ممی بابا کی آواز پڑی تو وہ نکلتے نکلتے رکا۔ آہل کو شزا دے دینا ہاشم، میں اپنے بچوں کے سامنے پھر بری بن جاؤں گی، آپ کا ساتھ دینا مجھے ہمیشہ مہنگا پڑتا ہے۔ مجھے تو حاتب کی تکلیف وہ تاوان تھی ہاشم جو میں نے علائم کو آپ کی خاطر قربان کرنے کے بدلے سہا، اور اب تو میرے سارے بچے مجھ سے دور اور خفا ہیں۔ وہ پری کی سسکیاں سن کر برداشت نہ کر پاتا تھا۔ اگر اس وقت بابا پر غصہ نہ ہوتا تو جا کر ماں کے آنسو پوچھ کر ضرور کہتا کہ کم از کم وہ ان سے دور نہیں ہو سکتا۔
وہ ایک مشکوک لڑکی ہے، ایسی عورت سے مقدام خاندان کا وارث، کچھ تو ہوش کرو پریسا۔ بابا کی بات پر حاتم کو شدید تپ چڑھی، مٹھی بیچ گیا ورنہ کسی چیز پر پنچ مار کر ٹکڑے کر دیتا۔ شادی ہو نہیں رہی ٹھیک سے، وہ زمین سے دونوں اگے نہیں اور ان کو بس وارث کی فکریں کھا رہی ہیں۔ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے حاتم نے وہاں سے جانا ہی مناسب سمجھا، اور دوسری طرف بیچاری پریسا بھی خاموش ہو گئی۔ حاتم نے سم کی کانٹیکٹ لسٹ اوپن کی اور بالاج سکندر کا نمبر ملایا، اور اس بیچ مقدام پیلس سے نکل کر وہ اپنے ریسٹ ہاؤس چل دیا۔ بالاج اور عائشہ دونوں ہی شزا کے سرہانے بیٹھے غم کی مورتیں بنے تھے، اور فون باہر لاؤنج میں وائبریٹ ہو رہا تھا۔ آہل نام لکھا آ رہا تھا، پر بالاج صاحب صبح تک تو کم از کم کوئی جواب نہیں دینے والے تھے۔ حاتم نے گہرا سانس بھرا، اپنے روم میں آیا، نظر مطمئن نیند سوئی مائمہ پر گئی، پھر وہاں سے سرک کر کاؤچ پر، جہاں اس کی شادی کا جوڑا پورے جہازی سائز کاؤچ پر بکھرا تھا، جسے وہ پہن کر دیکھ چکی ہو۔ تو تمہارا ویڈنگ ڈریس آ گیا، قیامت لگو گی اسے پہن کر، بس ڈوب نہ جاؤ اس کے اندر۔ حاتم نے کاؤچ کی بازو پر رکھی لہنگے کی شرٹ اٹھائی تو خوشبو پر اسے سونگنے لگا۔ اس سے مائمہ کے جسم کی خوشبو چھلک رہی تھی۔ جس لڑکی کی مہک اتنی دیوانہ خیز ہے، بہت کیا کیا ثابت ہوگی میرے لیے۔ کبھی کبھی لگتا ہے یہ اتنا بڑا کرم مجھ پر یوں ہی نہیں ہوا، اس کی کوئی قیمت ہوگی جو مجھے دینی پڑے گی۔ وہ قیمت تم سے دوری ہوئی تو میں تو مر جاؤں گا مائمہ۔ وہ اس کے لہنگے کو سمیٹ کر وہیں رکھتا خود میٹرس کی طرف بڑھا۔ وہ نرم بستر اور لحاف میں دبک کر سوتی آرام حاتم اقدام کو دے رہی تھی۔ او میری سلیپنگ بیوٹی، ہر وقت ٹن، اور اسے کوئی کام نہیں ہے۔ اچھا ہے اس کا ایڈمیشن ہو تاکہ یہ ہر وقت سو تو نہ سکے، پڑھائی کی ٹینشن میں ہمیشہ جاگتی رہے، اور اس کی ٹینشن میں اپنے طریقے سے دور کر دیا کروں۔ اپنی جان لیوا پلاننگ کرے۔ اس کے پہلو میں بیٹھا، ہاتھ بڑھا کر اس کے ذرا سے کھلے ہونٹوں کو آپس میں جوڑتے، جھک کر گال چوما جو بالکل بچوں جیسا نازک اور نرم تھا۔ ایسی پیاری ننھی جان کو میں کہاں تک چھپاؤں؟ اسے تو میں سردی کی دھوپ بھی نہ لگنے دوں، اور یہ ہمیشہ سستی کاہلی اور نیند کو چپکی رہتی ہے۔ کیا کر دیا ہے میرے ساتھ اللہ آپ نے؟ اس ذرا سی لڑکی کے ساتھ میری حاتم اقدام کی سانسیں جوڑ دی۔ وہ اسے نظریں ہٹا گیا، کیونکہ امائمہ کی بے خبری اس کے ہوشوں والے عالم سے کہیں درجہ ذاب شکن بن رہی تھی۔ چل حاتم دفع ہو جا، ورنہ کچھ ایسا ہو جائے گا کہ یہ بیچاری تجھے کمرے سے دھکے دینے پر مجبور ہو جائے گی۔ ابھی میرا نصیب بھی اس کی طرح سلیپنگ بیوٹی بنا میرا خون جلانا چاہتا ہے۔ حاتم نے اٹھ کر بنا نظر پھیرے ہی باہر کا رخ کیا، اور دروازہ بند ہوتے ہی امائمہ کی آنکھیں بعد میں کھولی۔ امائمہ نے آنکھیں بعد میں کھولی، اس کے لب پہلے مدر مسکان میں ڈلے۔ حاتم، وہ مجھ سے کتنا پیار کرنے لگے ہیں۔ سارا کاش آپ ہوتی میرے پاس تو کتنا خوش ہوتی۔ بابا بھی ہوتے تو میں ان کو بتاتی میں کتنی خوش ہوں۔ اب جلدی آ جائیں بابا میرے پاس، میں اپنی زندگی کی اتنی بڑی خوشی آپ کے بنا منانا نہیں چاہتی۔ مجھے بھی اب بہت سارے چاہیے، جتنے روشانے پیا کو ملے۔ دل پر اب بس بابا کے ملنے کی امید کی روشنی اور ہوتی طاہر پر دل میں بڑھتا بوجھ باقی تھا۔ وہ کیسے جان پاتی کہ حاتم کی محبت اسے بہت سے ہزاروں کے بعد ہی تو ملی ہے، نعم البدل کی صورت۔ لیکن ابھی وہ سمجھتی ایسا وقت نہیں آیا تھا۔ آج کی رات کچھ زیادہ ہی طویل تر ہوتی جا رہی تھی۔ موہنی اور ابیل کی شادی کا وینیو سج چکا تھا، لیکن رات ہونے کے باوجود وہ باشندے ابھی پہنچے نہیں تھے، اور ابیل کا کہنا تھا کہ وہ ان دو کی شرکت کے بنا کوئی میرج نہیں کرے گا۔ سو مزید 1 گھنٹے کا انتظار ہو رہا تھا، لیکن موہنی کو اب ویٹ کر کر کے نیند آ رہی تھی۔ اوپر سے اس کا وائٹ ویڈنگ فراک زیادہ ہیوی تو نہیں تھا، لیکن وہ کبھی بھی ایسے کپڑے نہ پہننے کے سبب تھک رہی تھی۔ پارس کو دیر ہے، پادری صاحب کو تھوڑی جلدی ہے ابیل، اگر آج پارس نہیں آ رہا تو ہم کل پر رکھ لیتے ہیں۔ آسیہ صاحبہ نے آخر رات کے سبب آبیل سے بات کی، کیونکہ مہمان بھی اب بے چین ہو رہے تھے۔ کل صبح 5 بجے واپسی کی فلائٹ ہے میری ماما۔ وہ آگے سے اپنی مجبوری کھول بیٹھا۔ تو کر لینا میرج موہنا، اب تو میں بھی تھک گئی۔ ہم پارس اور روشانی آپا کے آنے تک یوں ہی تیار رہیں گے پکا، اور رنگز بھی ان کے سامنے پہنیں گے۔ آخر کو موہنی بھی ان دو کے پاس آ رکی۔ پورا دن آبیل اس سے بھاگ رہا تھا، پر اب فرار ممکن نہ تھا، کیونکہ وہ اس کی ہونے والی تھی۔ آبیل ہرگز رضامند نہ تھا، مگر پریس کی عجلت اور گیسٹ کے آرام کے سبب آبیل مان گیا۔ ان کی شادی چرچ کے بجائے گھر ہی کے خوبصورت لان میں ہوئی۔ رات کی گہرائی، ٹھنڈ اور خوبصورتی کے بیچوں بیچ آپ سے آپ دونوں ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں، ایک دوسرے کو کس کر لیں۔ بلیک اینڈ وائٹ ٹکسیڈو میں آبیل بالکل بدلا اور جنٹل مین لگ رہا تھا۔ بلیک اینڈ وائٹ سوٹ میں آبیل بالکل بدلا اور جنٹل مین لگ رہا تھا، جبکہ ونگ والے برائڈ ہیئر کلپ کے ساتھ لائٹ سے تیار موہنی بالکل سنو وائٹ لگ رہی تھی۔
आबेल ने मोहिनी के जरा करीब होते उसका चेहरा हाथों में भरा तो वो घबराई, मगर जब इसने मोहिनी के माथे पर झुकते लम्स रखा तो वो आबेल के हाथों को होल्ड करे मुस्कुराई और मोहना के दूर होने से पहले ही हंसती हुई इससे लिपट गई। आसिया साहिबा की आंखें नम थी तो बाकी पादरी और मेहमान इस मंजर पर खुश दिखाई दिए। याहू मोहना, आप मेरे हस्बैंड बन गए। आई एम सो हैप्पी मोहना, यू लुक सो हैंडसम। काश आप देख सकते, हम दो दुनिया का बेस्ट कपल लग रहे हैं, बेस्ट क्यूट कपल। वो इसे सुनते उसके साथ मुस्कुराया तो दिलकशी में इजाफा हुआ। लेकिन आज आबेल के होशो हवास तो बिना कुछ देखे भी जगह पर दिखाई नहीं दे रहे थे। प्रॉपर वेडिंग पार्टी शुरू थी और अब ये पारस और रुशाने के आने तक ऐसे ही रहने वाली थी, जबकि दूसरी तरफ एयरपोर्ट में तूफान से पहले वाली खामोशी थी। फरीदौन, तुम जानते ही नहीं तुमने किससे पंगा लिया था। फारस सुल्तान की बेटी और पारस ईसा मुगलानी की मुहाफिज हूँ। आज तुम्हारे मजीद अच्छेपन के दिखावे के दिन रुशाने की नजर फरीदौन पर थी, जो पारस को पिक करने आया था, हुडी में चेहरा छुपाए, जबकि असल जॉर्ज को नजफ ने होटल के साउंड प्रूफ रूम में उसके बालों से घसीटा और वॉशरूम में बंद किया। पारस ईसा मुगलानी के आने तक वो वहीं कैद था, जबकि एयरपोर्ट की हदूद से पारस और फरीदौन अपने कुछ लोगों के हमरा निकल चुका था। हादी और रहबर की ड्यूटी रुशाने की हिफाजत थी, क्योंकि फरीदौन के साथ सबील थी, जो बेचारी फरीदौन की असलियत से बेखबर वाकई में पारस को लेने आई थी। जैसे ही वो लोग एयरपोर्ट से कुछ दूर आए, आसपास से फायरिंग की यलगार पर पारस गाड़ी से निकला। फरीदौन भी बज़ाहिर उसकी तरफ से बाहर कूदा, जबकि सामने जॉर्ज और उसके लोग खड़े थे। पारस ने हमला किया। फरीदौन ने पारस के साथ ही हमले में हिस्सा लिया। पारस राह में आते जॉर्ज के लोगों का भरता बनाए जॉर्ज की तरफ बढ़ रहा था और फरीदौन तब तक साथ था जब तक वो नकली जॉर्ज मर ना जाता। किस कदर घटिया चीज है ये, मेरे पारस को धोखा देगा तू। तेरी तो कौन सी गाड़ी उड़ाऊं, पारस की गाड़ी समझो मेरी अपनी मलकियत। सो ये बेस्ट है। सॉरी जानीज, इट्स टाइम फॉर बैंग बैंग। रोशाने ने अपनी गाड़ी रोकी और दूरबीन वहीं रखे। रात के सब स्ट्रीट लाइट की रोशनी में ही वॉच के थ्रू हादी और रहबर के आगे आने का सिग्नल भेजा। तभी रोशाने ने अकब से आते हुए पारस की गाड़ी में घुसकर वहां पेट्रोल छिड़कने के साथ गाड़ी का अपना फ्यूल भी लीक कर दिया, जबकि खुद वो गाड़ी से निकलकर पीछे दौड़ी। अपनी गाड़ी के पीछे छुपते इसने हादी से फायर गन ली और ठीक पारस की गाड़ी का निशाना बनाया। वो फायर लगते ही गाड़ी आग पकड़ती ऊपर को उछलते ही रेजा रेजा होकर फटी, जिस सबब पारस और फरीदौन भी इस धमाकेदार झटके से गिर पड़े, जबकि नकली जॉर्ज जल्दी से संभल कर उठा और भाग निकला। और जब नकली जॉर्ज भागा तभी फरीदौन ने सामने देखा, पारस उठकर उसकी तरफ हाथ बढ़ा रहा था। फरीदौन ने हाथ देने के लिए बाजू ऊपर की। मैं टीम लेकर निकलता हूँ, अब आप संभाल लें पारस। उसके फरार पर पारस ने मशकूक सा होते सर हिलाया और सबील और बाकी लोगों के हमरा अपनी गाड़ी में सवार होते भाग निकला। और तभी इसने नकली जॉर्ज को कॉल मिलाई, लेकिन वो भागकर नजफ के हत्थे लग गया। तुम भाग क्यों गए मनूस बॉडी कापी, तुम्हें मरना था आज, ताकि पारस को लगे डैम्पियो का हाथ ना हुआ। वापस जाओ, सारा प्लान चौपट कर दोगे, जल्दी करो। वहां गाड़ी में फरीदौन बोला, वहीं पारस को अपने पीछे से नजफ दिखाई दिया, जिसने नकली जॉर्ज को गर्दन से दबोच कर पकड़ा था और उसका फोन स्पीकर पर मौजूद था, जिसमें फरीदौन दाड़ता हुआ अपना राज खुद फाश कर गया। रोशाने ने सर पर लगती हल्की सी खराश पर हाथ रखा। मुड़कर देखा तो हादी हाथ बढ़ाकर रहबर को उठने में मदद कर रहा था, क्योंकि धमाके की दमक से और धुएं के फटे गुबार से वो तीनों भी गिर पड़े। नजफ, पारस ने चमकती नजरों से नजफ को सराहा, जबकि नजफ ने तायीद की। तुम यहाँ कैसे? रोशाने और तुम मुझसे बाद में आने वाले थे ना? पारस ने आगे बढ़कर नजफ को मुस्तफसर निगाहों में लिया। तभी अपने कपड़े झाड़ती रोशाने अकब से हादी और रहबर के साथ आती दिखाई दी। जी सर, लेकिन याकूत मैम के ऑर्डर्स कुछ मुख्तलिफ थे। पारस पलटा तो रोशाने के माथे से खून निकलता देखे उसकी तरफ बढ़ा। तो तुम्हें चोट कैसे लगी रोशाने? वो बेकरारी से रुशाने का चेहरा हाथों में भरे बोला। रुशाने ने आंखें निकालते इसे बताने की कोशिश की कि खुदारा किस्मत कर देना, ख्वाम अब सबके बीच शर्मिंदा हो जाएगी। गाड़ी उड़ाने और आज फरीदौन की असलियत के साथ साथ असली जॉर्ज तक हमारी पहुंच, हर क्रेडिट देने जाता है द ग्रेट फारस सुल्तान की जूनियर को। हादी की आवाज आज पारस के सामने निकली, क्योंकि आज उन्हें एक बड़ी जीत मिली थी, डैम्पियो के हाथ में के साथ गद्दार की निशानदही। पारस ने सर्द नजरों से हादी को घूरा और फिर अपने सामने खड़ी इस बददिमाग को, जो दांत दिखा रही थी, धुएं से मुंह काला किए, माथा जख्मी करवाए खुश हो रही थी। तुमने ये सब क्यों किया रोशाने? गुस्से से पारस सीसा मुगलानी की नर्म आवाज भी धाड़ बन गई। इस लड़की की जान जा सकती थी जिस तरह वो इस सब में घुसी थी। मैं जो बता नहीं सकती वो मैं करके दिखाती हूँ।
آپ کو اس کی اصلیت بتانے کے لیے ہی میں تب غائب ہوئی، کیونکہ میری اور نجف کی آپ سے پہلے روانگی تھی۔ آپ کی گاڑی کو آگ لگائی کیونکہ مجھے کسی طرح اس نکلی جارج کو وہاں سے فرار کروانا تھا، اور نجف اسے پکڑنے کے لیے آگے ہی تھا۔ پر فریدون کے لیے نکلی جارج کا مرنا ضروری تھا، اور مجھے پتا تھا وہ بھاگے گا، کوئی تو غلطی کرے گا، سو اس نے نکلی جارج کو کال کی۔ ہوں تو آپ کی ہرمن، لیکن کام ولن والا کر دیا، آپ کی گاڑی اڑا کر۔ حالانکہ میں اس منوز فریدون کی بھی اڑا سکتی تھی، پر پھر سوچا ایف پی کے بجائے اپنے شوہر کا نقصان زیادہ سیو ہے۔ کیا مجھے معافی ملے گی پیراسائٹ جی؟ معصومیت کے سنگ آنکھیں پٹ پٹاتے وہ اس طرز کی معافی مانگ کر پارس کے دماغ کی چولیں ہلا گئی۔ ایک ہی جھٹکے سے پارس نے اسے کمر میں ہاتھ لپیٹے اپنی طرف کھینچ کر قہر آلود نگاہوں سے گورنا چاہا، پر وہ یہ بھی کر نہ سکا۔ تم؟ پارس اس سے پہلے سخت ڈانٹتا، نجف کی پکار پر وہ سب بیک وقت پلٹے۔ سر اس کی روداد بھی سن لیں۔ سب کو بیک وقت پکارا۔ جب نجف نے اس آدمی کے ذرا گردن دبائی تو وہ نکلی جارج دل ہراش کوکتے فرفر بولا، فریدون نامی یہ آدمی، یہ غدار ہے، یہ آج ہی اصلی جارج سے ملا ہے۔ میں اصلی جارج نہیں ہوں، میں باڈی کاپی ہوں۔ پیراسائٹ مجھے معاف کر دو، میں تمہارے قہر سے بہت خوفزدہ ہوں۔ نکلی جارج معافی کے لیے گڑگڑایا، جبکہ پارس نے مٹھیاں بیچتے لپک کر اس فوٹو کاپی کی گردن دبوچتے لہرایا، پیراسائٹ نے تمہیں بخش دیا تو اٹلی میں یہ بات مشہور ہو جائے گی کہ میں رحم کھانا شروع ہو گیا ہوں۔ سوری بڈی، یو نیڈ ہیلپ۔ پارس نے ایک ہی جھٹکے سے اس آدمی کی گردن مروڑ دی، جبکہ روشانے نے ڈر کر جب آنکھوں پر ہاتھ رکھا تو سب جہاں دھیما دھیما روشانے کی چیخ پر مسکرائے، وہیں پارس کا خون کھول گیا، خاص کر روشانے کے زخمی ماتھے کو دیکھ کر دل پھر کانپا۔ جی جناب، کیسی لگی آپ کو؟ فل آف تھرل، ایکشن اور ایموشنل سی ایپیسوڈ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگلی ایپیسوڈ یعنی اس ویک کی لاسٹ ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ دھماکے دار ہونے والی ہے، بہت کچھ ہونے والا ہے، بہت مزہ آنے والا ہے۔ تو آج کے ایپیسوڈ میں آپ کو کیا اچھا لگا ضرور بتائیے گا، بیسٹ سین اور بیسٹ ڈائلاگ بھی ضرور بتائیے گا، اور کیا لگ رہا ہے آپ کیا ہونے والا ہے کہانی میں، ضرور مجھے اپنی رائے دیجیے گا، لمبا سا تبصرہ کیجیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہ ناول جانے والا ہے 100+ ایپیسوڈز تک، تو 50 ہونے والی ہیں، بس ہو جائیں گی اگلے ویک میں۔ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ 45 میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بائے بائے۔